अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। डॉक्टर अतीक चांद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आज एक ज़बरदस्त प्रोग्राम आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुए हैं। मैं कहूँगा कि हमारा ये प्रोग्राम है ज़िंदगी के हसीन लम्हात आस न्यूज़ के साथ। और आज हमारे जो मेहमान हैं वो शायद मेरे ख्याल से तो मीडिया पे फर्स्ट मरतबा आ रहे हैं, तो उनसे बाकी गपशप करेंगे। और थोड़ा सा बैकग्राउंड में आपको ये बताना चाहूँगा कि जी ये एक हॉस्पिटल यूसी करोड़ी में गांव मल्हाड़ में काफ़ी अरसे से 3-4 साल से मैं देख रहा था, इसकी खबरें भी हमने चलाई, मैं खुद ज़ाती तौर पे भी वहाँ गया। वो ज़ेर तामीर थी और उसकी कुछ मेरे इल्म में आई थी ये बातें कि वो तकरीबन कंप्लीट हो गई है और इसके साथ साथ इसकी ओपनिंग भी होने जा रही है। तो उसी सिलसिले में इनके एक ज़िम्मेदार शख्सियत जो तनोली वेलफेयर के जनरल सेक्रेटरी हैं भाई खादमदीन साहब, वो मुझे मिले तो मैंने उन्हें यहाँ अपने ऑफिस में मदऊ किया। तो बाकी इस हॉस्पिटल की कहानी जानते हैं इन्हीं की ज़बानी। हाँ, एक बात ये ज़रूर है, मैंने तमहीद तो उर्दू में ली है चूँकि ये यूसी करोड़ी में है और गांव मलाड़ में है। वहाँ ज़्यादातर लोग जो है वो पेवर तनोली बोलने वाले हैं, चूँकि ये आम लोगों के लिए है, ख़वातीन के लिए है, बच्चों के लिए है। वहाँ पे लोग चूँकि ज़्यादा अपनी बोली में आसानी से समझ भी लेंगे और इसके साथ खुशी भी बहुत होती है। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि मैं भी तनोली ज़बान में ही बात करूँ और मेरे भाई खादमदीन जो हैं इनसे भी हम तनोली ज़बान में पूछें, जो असल हमारा मकसद है वो पहुँचे। तो पुराओं गली थी कि तुस ते इलम च थे मलाड़ा च जी अस्पताल बनती आ 4 साल था वो अलहमदुलिल्लाह बन गई, क्योंकि खादमदीन तनोली भाई तनोली वेलफेयर के जनरल सेक्रेटरी थे और इस ते रूहे रवां थे। इन्हों को बाकी पूछू ने कि वो कंप्लीट होगी तो कदे इंशाल्लाह उसकी ओपनिंग कदे हो रही, तो उससे के निज़ाम होला और कस कस की इकावशन थी, ते लोगों का के करना कदे हो रही ओपनिंग, ते केड़े केड़े लोगों का आना टाइम के थे, इस सारी गल असी सुनू ने खादमदीन भाई की कहानी इन्हां दी ज़बानी सुनू ने जी। असी खादमदीन भाई बहुत शुक्रिया आस न्यूज़ को टाइम देने के लिए। चूंकि आप मुझे नज़र आए तो मैं ये ज़रूर चाहूँगा कि आप हमारे व्यूअर्स तक ये बात पहुँचाए। बल्कि मैं फिर भुल गया कि मगर तनोली च तुसां नाल गल करनी आ। तुसी चूंकि ऐसी खुशकिस्मती थे कि अज तुसां नाल मेरी बड़ी मुलाकात होगी, तो तुसी क्या हाल है जी, चूंकि 3-4 साल तक ये तुसां दी जेह्ड़ा हॉस्पिटल बन रही है हाजी रशीद अंजम तनोली मलाड़ वेलफेयर हॉस्पिटल और तनोली वेलफेयर दे ज़ेर निगरानी बन रही है। तुसी चूंकि तनोली वेलफेयर दे जनरल सेक्रेटरी थे, ते क्या हाल है सर इन्हां दी कदे इंशाल्लाह ओपनिंग कदे होली ते के सिस्टम थे जी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। शुक्रिया डॉक्टर साहब। बस असी इतफाक नाल इसकी मुलाकात होगी तो चलो मौके दे बड़े मुनासिब मौके तुसें इस सवाल चाहिए। भ्राऊं असल बिच इसकी हॉस्पिटल तुसें पता है कि पिछले 2-3 साल तो ज़ेर तामीर आए और इस हॉस्पिटल दे रूह रवां हस्ते चाचू थे हाजी रशीद अंजम तनोली साहब जड़े कैनेडा च मुकीम थे और उनके फर्जंद थे अख्तर नवाज तनोली साहब। असल में इस हॉस्पिटल का बनाना का मेन मकसद भी अख्तर के जहन में जो आइडिया आई है वो इस तरह आई है कि एक दिन उस जगह बिचे मलाड़ा एक जगह जो कजी बैठे थे आए तो कोई हस्ती एक बुज़ुर्ग खातून शायद उसका बीपी तेज़ आए शुगर तेज़ आए थे, वो 2 लेडीज़ का हाथों पकड़ के खड़नी उन्हें पूछी तो उन्हें जी की बीपी तेज़ था। तो पता अख्तर एक अरसा दराज होगा अख्तर नवाज जड़े थे वो पाकिस्तान छोड़ के बड़ा ख्याल था शायद 1999 में सन 2000 से 22-23 साल हो गए वो तो मूव होके कनाडा चले गए, उतो यूँ कम काज करते। उन्हें किसी चीज़ का बहुत अफसोस हुई है कि यार अस्त इलाके च इलाका की कंडीशन थी कि बेसिक जी सहूलत थी सेहत की, यानी बीपी चेक करना या शुगर चेक करना इस किस्म की बेसिक भी सहूलत अस्ते ग्राम में इस जगह में अवेलेबल ने। असल जो बहुत अच्छे दिल के मालिक थे और उन्हें ये डिस्कस किया कि असा का इस जगह च ना कोई सेहत के बारे च कोई असा का कोई फैसिलिटीज़ इतना देनी चाहिए। बहरहाल उनके ख्वाब आए, उस ख्वाब से असें दई वर्किंग की थी। इस वर्किंग बिच अस्ती एक पूरी टीम थी, उस टीम बिच अस्ते लाहौर तो अस्ते भरा थे डॉक्टर मोहम्मद अरशद खान तनोली और उसके अलावा कराची जैसे भरा थे इम्तियाज़ भाई नहीं, इसके अलावा लोकल जड़े इसते भरा थे मुमताज़, उनका जिक्र ना करना ज़्यादती होली कि मसला है कि ये मुमताज़ नहीं जड़े थे और उसके चाचा नहीं शेर मोहम्मद चाचा नहीं और उसके बच्चे जड़े थे
وہ اس ہسپتال واسطے زمین دے ڈونر تھے انہیں ڈونیشن دی تھی، اور باقی سارے خرچے خراجات وہ اختر نے اور ان دے والد صاحب نے اپنے پرسنل پاکٹ بچا خرچے کر کے انہیں ایک کام شروع کیتا، اور الحمدللہ تقریباً 10 ملین کو زیادہ پیسے خرچ کر کے، یعنی قریب کوئی 1 کروڑ روپے کو زیادہ خرچے خراجات کر کے الحمدللہ یہ ہاسپٹل جڑی تھی وہ مکمل ہوگی۔ اس ہاسپٹل دے مکمل کرنے کو بعد اصل جی پرابلم شروع تو رہی تھی استے ملہاڑ روڈ، کیونکہ ایسے اوپننگ بچ بھی نواب زادہ فرید صلاح الدین صاحب اور کچھ اور اس علاقے کے معززین جڑے اس بچ آیا انہاں کے اسی یہی ڈسکس کیتا ہے کہ جی اگر استی ہاسپٹل کامیاب تاں ہی ہولی کہ اتھاں مواصلات دا نظام ٹھیک ہولا اور ایزی ایکسیس ہوگا لوکاں دا آرام دہ لوگ ہے جو لاکلے، تو انہیں اس نے وعدہ کیتا ہے کہ تسی ہاسپٹل بنائے۔ بڑے نواب صاحب نے بھی بڑی ملاقات ہوئی، کافی دفعہ ارشد بھائی دی ملاقات بھی ہوئی، خود اختر نواز دی بہت اچھی طرح فرید صاحب نے کافی دن اس بارے ڈسکس کافی باری ہوئی، اور استے لاہور بچے پراتے ہیرو بھائی جان نے ان نے بھی کافی اس سے فورس کیتا، یونس بھائی تھے کھڑے لے انہیں کافی اس بارے بچے تگ و دو کی تھی، اور اسی مسلسل اس بارے نواز صاحب نے رابطے ہی رہے تھے کہ نواز صاحب اگر اپنے خرچے تو اختر نواز نہیں ہاسپٹل بنا رہے تھے تو ریاست دی جو ذمہ داری تھی وہ ریاست کو پوری کرنی چاہیے تھی، انہیں اس نے وعدہ کر دے رہے کہ انشاءاللہ تسی ہاسپٹل بنائے تو باقی راہ بنانا اسی ذمہ داری تھی۔ تو الحمدللہ عتیق بھائی نے سوال پوچھی کہ کدے اوپننگ ہو رہی تھی، تو انشاءاللہ اس کی 12 مارچ بروز ہفتہ ماشاءاللہ 2 بجے دن انشاءاللہ اس کی اوپننگ ہو رہی تھی۔ اس اوپننگ واسطے اسپیشلی اختر نواز تنولی کینیڈا تو آج صبح فلائی کر گئے انشاءاللہ، اللہ ان کا سفر آسان کر اور خیر کی پاکستان پہنچا۔ ان والے دو ان دے اور دوست تھے وہ بھی کینیڈا تو آ رہے تھے، چاچو نی رشید چاچو نی کوشش دے باوجود کچھ مجبوری نہیں ہوئی تو وہ نہیں آ کے جڑا جس طرح سنگ افسوس تھے اس ٹائم تے وہ بھی ہوندو تے اختر نواز نے انشاءاللہ 10 تاریخ کے پاکستان پہنچ جلے، اور اسے ان دی مناسبت نال اسے جڑا تھے تے 12 تاریخ کا اس تے اسے افتتاح دی جڑی تھی نا وہ رکھی تھی ٹائم 2 بجے۔ تے ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ نواب فرید صاحب نے بھی چونکہ مصدر رابطے بچ آئے، اللہ پاک انہوں کا بھی استاجر دیا، انہیں بھی آستی ہاسپٹل جی اوپن ہو رہی تھی اور معاملات کلیئر ہو رہے تھے، تو انہیں بھی اتنا کچھ مٹیریل وغیرہ آستے روڈ تے پہنچا چھوڑی ہے کچھ اور پہنچ لا، تو امید تھی کہ انشاءاللہ اس اسپتال دی اوپننگ نال ہی استے روڈ آستے بھی انہیں اوپننگ کرنی تھی۔ تو ایسے اس موقع تے علاقے دے معززین کا بھی کوئی دعوت دی تھی فون ہوتے کچھ اس طرح کچھ اسی مسلسل دعوت دے رہے تھے، مسلسل میں بھی جا رہی کر رہے تھے، انشاءاللہ اے سی اگی کا بھی اسی انوائٹ کرنا تھے، پروگرام تے استا جڑا تھا نا وہ ڈی ایچ او کا بھی انوائٹ کرنا تھا، انشاءاللہ اس کو بھی میں جا رہی ہے من سیرے انہوں نے بڑی ملاقات ہوگی تو انشاءاللہ اس کا بھی ایسی انوائٹ کر دے، اور اس کے علاوہ ڈی ایس پی اگی کا بھی اور ایس او دیوبند کا بھی جڑے علاقے دی انتظامیہ تھی۔ اصل جی مسئلہ تھا انوائٹ کرنا مقصد تھا کہ تاکہ ایسا آگے کوئی مسئلے مسائل انتظامی طور تے درپیش ہوں تو پھر وہ انہاں مسائل کا اصل نال مل کے حل کرنے کی کوشش کرتے انشاءاللہ زندگی رہی تے باقی میں بچے گل دو پاسے لگی تے نواب فرید صاحب دی میں شکریہ ادا کردا کہ انہیں استی ریکویسٹ ہوتے بڑا پازیٹیو قسم دا رسپانس دیتا، اور الحمدللہ انہیں یہی کہ ابتدائی طور تے شاید بڑا خیال تھا کہ 20 لاکھ روپے انہیں یہ سے رکھی اور اس کا سے بڑھا کے 30 40 50 جس حد تک بھی گا سی انشاءاللہ اس روڈ کا ملاڑ تک کلیئر کرونا، تو بڑی ریکویسٹ انہوں کو لیتی کہ اسے لازمی کرنا تھا، اور تسی کرنا تھا کہ تسی تنولی ٹرائب دے جڑے سربراہ تھے سیاسی وابستی کچھ بھی ہوا لیکن دیکھو تسی تھے اور الحمدللہ تسی اپنی ذمہ داری تو آگاہ بھی تھے تسی پوری بھی کر رہے تھے، تو انشاءاللہ تو اس کو پورا بڑھائے کہ اس روڈ تو بغیر استی ہاسپٹل اس طرح نہیں سکسیسفل نہیں ہوگی کہ جڑی ہونی چاہیے۔ جی ویورز میں یہی کہوں گا کہ ارحم من فی الارض یرحمک من فی السماء، کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہربان ہوگا عرش بری پر۔ یہ گلاں کہن کے یہ مڑے پرا اٹھے تھے تنولی ویلفیئر ٹرسٹ والے، اس نوجوان ساتھی جی خادم دین بھائی تھے، انہاں نال جڑی ان دی پوری ٹیم تھی، خصوصاً اگر ڈاکٹر ارشد صاحب دا ذکر نہ کریں تو میں سمجھتے زیادتی ہولی، ڈاکٹر ارشد صاحب دی بڑی کاوش تھی اور انشاءاللہ اتھا وہ ٹائم دے لے بھی تے استا جتھا تک ہاتھ پہنچتا ہے اساں تساں کا یہ ساری گل کھول کے دس چھوڑی کہ انشاءاللہ 12 مارچ بروز ہفتہ 2 بجے اس کا افتتاح ہولا،
ਤੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਯੂਸੀ ਕਰੋੜੀ ਦੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿੰਨੇ ਲੋਕ थे ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਰੇ ਕਿ ਘਰ ਬੈਠੇ ਬੈਠੇ ਦੇ ਅਸਤੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਰੱਖਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ का ਵਾਇਰਲ ਕਰੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ का ਟੈਗ ਕਰੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲੇ ਮੁxtਲਿਫ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਗਰੁੱਪਸ ਤੇ ਉਸ ਗਰੁੱਪਸ 'ਚ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਲਿੰਕ ਭੇਜੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਆਗਾਹੀ ਮਿਲ ਜੁਲਾ ਔਰ ਲੋਕ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਡੋਰ ਸਟੈਪ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ फ्री इलाज हर किस्म का उत्थे मिलला तो इंशाल्लाह जी ना ही कि जी असां दे ही ब्लड प्रेशर चेक करने वाला भी कोई बंदा ना आए तो तां असां इतना बड़ा स्टेप कहदा तो इन दी कामयाबी असां नाले मशरूत थी ते अस दी कामयाबी इन्हां नाले मशरूत थी ये वही गल थी कि जी उंगली कटा के शहीदां च अपना नाम लिखना तुसी ते मैं असी जाहिर जी गल थी इत्था बैठे दे मैं उगी बैठे दा तुसी अपने घरां च होले ते इन्हां लोगों इतनी मेहनत की थी ते असी कियां शामिल होने कि मैं अपना हक अदा किया कि इन्हां दा इंटरव्यू किया तुसां तक गल पहुंचाई तुसी इसका ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करे ते इंशाल्लाह तुसां भी अजर मिल रहा है इससे नाल नाल अस्ते इन्हां भरावां वास्ते स्पेशली तुसां दुआ करनी खासकर बुजुर्गों का ख़वातीन का मैं ज़रूर आहने और इस नाल चूंकि ये वेलफेयर इदारे थे तो वेलफेयर इदारे चलते लोगों के डोनेशन नाले ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਇੱਕ ਬਿਲਡਿੰਗ ਖੜੀ ਕਰ ਛੁੜੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇ ਔਰ ਇਸ ਨਾਲ ਇਸ ਵੀਡੀਓ को शेयर करे इजाज़त दे मकबी और मड़े ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ थे खूबसूरत मेहमान हादम दीन भाई उन्हें भी इजाज़त दे इस दुआ नाले कि इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर तो सुनाले मुलाकात होगी जब तक अल्लाह हाफिज़।